In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel, Easy English with Professor Muhammad Masood. इस वीडियो में हम प्रोनाउन के बारे में सीखेंगे कि व्हाट इज़ अ प्रोनाउन, प्रोनाउन क्या होता है। प्रोनाउन को उर्दू में इसमें ज़मीर कहते हैं। इससे पिछली वीडियो में हमने नाउन के बारे में पढ़ा था। नाउन का टॉपिक बहुत सिंपल इस लिहाज से है कि नाउन इज़ अ नेमिंग वर्ड। नाम वाला लफ्ज़ जो है वो नाउन कहलाता है, लेकिन नाउन की जगह जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है दैट इज़ अ प्रोनाउन। प्रोनाउन को उर्दू में हम इसमें ज़मीर कहते हैं और ये लफ्ज़ नाउन की जगह पर इस्तेमाल होता है। इसकी इंग्लिश में शॉर्ट डेफिनेशन ये बनेगी, अ प्रोनाउन इज़ अ वर्ड दैट रिप्लेसेस अ नाउन। यानी प्रोनाउन वो लफ्ज़ है जो नाउन की जगह इस्तेमाल होता है। देखिए, जब भी कोई शख्स बात करता है तो वो कहते हैं जी मैं ये कह रहा हूँ, तो मैं से मुराद क्या होता है? मैं इज़ इसमें ज़मीर। मैं का लफ्ज़ इसमें ज़मीर है। असल में जैसे मैं कहता हूँ कि जी मैं पढ़ा रहा हूँ, आई एम टीचिंग। अब मेरा नाम मसूद है, मोहम्मद मसूद है, तो मैं ये नहीं कहूँगा मोहम्मद मसूद पढ़ा रहा है, बल्कि मैं पढ़ा रहा हूँ। तो मोहम्मद मसूद इज़ टीचिंग। मोहम्मद मसूद जो है वो नाउन है, जबकि मैं का लफ्ज़ जो है ये इसमें ज़मीर है, यानी प्रोनाउन है। हर वो लफ्ज़ जो हम नाउन की जगह इस्तेमाल करेंगे दैट इज़ कॉल्ड अ प्रोनाउन, तो उसको हम प्रोनाउन कहते हैं। आइए अब हम इसकी काइंड्स को देखते हैं, यानी काइंड्स ऑफ प्रोनाउन। सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रोनाउंस में है वो है पर्सनल प्रोनाउंस, यानी जो ज़ाती इसमें ज़मीर हैं। अब पर्सनल प्रोनाउंस क्या होते हैं? पर्सनल प्रोनाउंस स्टैंड फॉर 3 पर्सन्स। हम ग्रामर में कहते हैं कि 3 शख्स होते हैं, 3 पर्सन्स होते हैं। नंबर 1 द पर्सन स्पीकिंग, फर्स्ट पर्सन, यानी फर्स्ट पर्सन वो होता है जो बोल रहा होता है। नाउ आई एम स्पीकिंग, आई एम फर्स्ट पर्सन। द वन हु स्पीक्स, यानी जो शख्स बोलता है, बोलने वाला पहला शख्स होता है। एंड द पर्सन स्पोकन टू और द पर्सन हु लिसन्स, यानी सुनने वाला सेकंड पर्सन, यानी जिससे हम बात करते हैं। द पर्सन स्पोकन टू का मतलब है जिससे हम बात कर रहे होते हैं, और जो सुन रहा होता है द लिसनर होता है, ही इज सेकंड पर्सन, उसको हम सेकंड पर्सन कहते हैं। अब फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन दोनों जब बातें करते हैं तो वो किसी आदमी के बारे में बात करेंगे, किसी चीज़ के बारे में बात करेंगे, तो वो जिसके बारे में बात करेंगे, यानी द पर्सन स्पोकन ऑफ, जिसके बारे में बात होगी दैट विल बी थर्ड पर्सन, उसको थर्ड पर्सन कहेंगे। यानी थर्ड पर्सन से मुराद ये होता है कि वो शख्स वहाँ मौजूद नहीं है। जो मौजूद है या तो वो फर्स्ट पर्सन है, या अगर वो बोलेगा तो वो फर्स्ट पर्सन होगा, अगर वो सुनेगा तो वो सेकंड पर्सन होगा। लेकिन थर्ड पर्सन इज ऑलवेज नॉट देयर, यानी वो सीगा गायब होता है, वो वहाँ मौजूद नहीं होता। अब हम देख रहे हैं टेबल ऑफ प्रोनाउंस, यानी जो इसमें ज़मीर है उनका हमने एक टेबल बनाया हुआ है, और ये इंग्लिश में बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी अगर मेरी हमेशा कोशिश रही है कि मैं स्टूडेंट्स को कह देता भाई इसको तो आप जस्ट लाइक पैरट फैशन, यानी तोते की तरह इसको रट लें, क्योंकि ये बार बार हमें लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, ज़रूरत पड़ती है इनकी, और जितनी ज़्यादा आप इसको तवज्जो से प्रैक्टिस करेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे, इट विल बी बेनिफिशियल, इसका फ़ायदा होगा। सबसे पहले कॉलम के अंदर लिखे हुए हैं केस। केस में नॉमिनेटिव, नॉमिनेटिव जो है इसको हम सब्जेक्टिव भी कहते हैं, यानी फाइली हालत। और ये इससे पहले मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूं कि व्हाट इज अ सब्जेक्ट। आपके पास सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट की वीडियो मौजूद है, अगर किसी को जरा से भी कंफ्यूजन हो तो आप प्लीज उसको देख लेंगे, आपको ये क्लियर हो जाएगा। जो भी प्रोनाउन हम सब्जेक्ट के तौर पर यूज करते हैं उनको हम बोलते हैं नॉमिनेटिव केस। सेकंड में आता है कि जो फाइल है उसकी जो मलकियत हमने शो करनी है, पोजेसिव यानी मलकियती, तो सेकंड रॉ के अंदर हमने और थर्ड रॉ में पोजेसिव प्रोनाउंस दिए हुए हैं। यानी फर्स्ट रॉ के अंदर पहली कतार में सारे सब्जेक्टिव प्रोनाउन है, यानी नॉमिनेटिव केस है। सेकंड में पोजेसिव यानी मलकियत में, और थर्ड में ऑब्जेक्टिव यानी मफऊली, जो मफूल के तौर पर, जो जैसा कि मैं पहले बता चुका हूं कि आप सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट की वीडियो देखेंगे तो आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि सब्जेक्ट क्या है, वर्ब क्या है और ऑब्जेक्ट क्या है। तो नॉमिनेटिव जो है ये सब्जेक्टिव है, फाइली है, पोजेसिव मलकीती हैं, ऑब्जेक्टिव जो है ये मफूली हैं। अब फर्स्ट पर्सन में आई का प्लूरल होता है वी। आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं कि आई माई मी या आई माई माइन मी, यानी माई इसकी आई की मलकियत है और मी इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म है। इनकी जमा वी, our, ours, us। अच्छा, सेकंड पर्सन में यानी फर्स्ट पर्सन में आई का प्लूरल वी हो गया है। सेकंड पर्सन के अंदर कीप इन माइंड सिंगुलर और प्लूरल आर द सेम,
یعنی ایک بندہ ہو تو بھی ہم یو بولتے ہیں, ایک سے زیادہ ہوں تو بھی ہم یو بولتے ہیں, اور یو کی ملکیت یور سے یا یورز, اور اسی طرح آبجیکٹو کے اندر بھی یو, یعنی سنگولر اور پلورل دے آر سیم. لیکن تھرڈ پرسن جو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اس لحاظ سے کہ میسکولن یعنی اگر نر کی بات کرنا ہو, جیسے وہ لڑکا تو ہی, اس کی ملکیت ہز سے, ہز یا ہم اس کی آبجیکٹو فارم ہے. لڑکی ہوگی فیمینن یعنی فیمیل, شی, اور اس کی ملکیت اب ہر سے, شی, ہر, ہرز, ہر آبجیکٹو میں اس کا ہے. اگر نیوٹر ہو یعنی بے جان چیزیں ہوں یا اینیملز ہوں تو ان کے لیے ہم اٹ کا استعمال کرتے ہیں, اور اس کی ملکیت اٹ سے, اٹس اور اٹ آبجیکٹو فارم کے اندر بھی اٹ ہی آتا ہے. اچھا, یہ بات عموماً ہمارے اسٹوڈنٹ کنفیوز ہوتے ہیں کہ اب جب ہم بچوں سے پوچھتے ہیں بھائی ہی کی جمع بتاؤ تو اب وہ کنفیوز ہو رہا ہوتا ہے, یا ہم پھر پوچھتے ہیں بھائی اچھا وہ اگر دے بتا دے تو ہم پھر کہہ دیتے ہیں شی کی جمع بولو. اب پھر سوچے گا بھائی ہی کی جمع تو دے ہو گیا, تو شی کی جمع پھر دیز ہوگا یا اٹ کی دوز ہوگا. تو کیپ ان مائنڈ, ہی کی جمع دے ہوتی ہے, شی کی جمع بھی دے ہوتی ہے, اٹ کی جمع بھی دے ہوتی ہے. یعنی ہی از اے بوائے, دے آر بوائز, شی از اے گرل, دے آر گرلز, اٹ از اے ٹوائے, دے آر ٹوائز. یعنی ہی, شی, اٹ, ان تینوں کی جو پلورل ہے دیٹ از دے. اور آپ نے اسی طرح ٹیبل کو یاد رکھنا ہے, آئی, مائی, مائن, می, وی, آور, اس, یعنی یہ فرسٹ پرسن کے پروناؤن ہے. سیکنڈ پرسن میں یو, یور, یو, اور تھرڈ پرسن کے اندر اگر میل ہے ہی, ہز, ہم, فیمیل ہے شی, ہر, ہر, اور تھرڈ پرسن میں اٹ, اٹس, اٹ, اور پلورل میں دے, دیئر, دیم. اچھا, یہ جو تھرڈ رو کے اندر مائن, آورز, یورز, یورز, یہ جو پوزیسو پروناؤن ہے عموماً ان کا استعمال ہم اس وقت کرتے ہیں جب کسی چیز کا ناؤن کا پہلے ذکر ہو چکا ہے تو دوبارہ ذکر نہیں کرنا چاہتے, تو پھر ہم ان پروناؤنس کو استعمال کر لیتے ہیں. ادروائز ہم جو فرسٹ رو کے اندر پروناؤن ہے جیسے مائی, آور, یور, ان کو ہم استعمال کرتے ہیں. اچھا, یہ جو ڈیمانسٹریٹو پروناؤنز ہوتے ہیں یہ کسی اسپیسیفک ناؤن کی طرف اشارہ کرتے ہیں, ان کا حوالہ دیتے ہیں. یعنی جیسے ہم کہتے ہیں دس پین رائٹس ویل, تو یہ قلم اچھا لکھتا ہے, یا دیٹ چیئر از بروکن, یعنی قریب کی چیز ہو تو دس, اور دور کے لیے دیٹ چیئر. اسی طرح سے اگر دس کی پلورل دیز ہوتی ہے اور دیٹ کی جمع دوز. اسی طرح جیسے کہ بوتھ پیزاز آر ڈیلیشیس, یعنی دونوں پیزا جو ہیں وہ بہت مزے کے ہیں, تو یہ دس, دیٹ, دیز, دوز, بوتھ اینڈ سچ, تو یہ جو ہیں ڈیمانسٹریٹو پروناؤنس ہیں. اب یہ جو کائنڈ ہے انڈیفینٹ پروناؤنس کی, اس میں وہ الفاظ ہوتے ہیں جو ڈیفینٹ نہیں ہوتے. مثلا اگر کوئی بات ہو رہی ہے تو آپ کہتے ہیں جی آپ نے وہ کھلونا دیکھا, میں کہتا ہوں وچ ون, کون سا والا بھائی, وچ ون, کون سے والا, کون سے والی, یعنی اس کے یہ معنی ہوتے ہیں. یا نن, دیر آر نن لیفٹ, باقی تو کچھ بھی نہیں بچا. یا ہاؤ مینی, یعنی ہاؤ مینی سے مراد یہ ہے کہ کتنے کھلونے ہیں یا ٹوائز ہیں یا بناناز ہیں, لائک دس ون. اسی طرح فیو, فیو جو ہے ہم اس وقت جو چیزیں ہم گن سکتے ہیں چند ایک, جیسے اونلی اے فیو آر لیفٹ, یعنی کچھ چند ایک چیزیں بچی ہیں, تو یہ ہم فیو اس وقت استعمال کرتے ہیں. سیورل, جیسے آئی ہیو سیورل, کئی سے مراد سیورلز کیا ہیں, کچھ پلینز ہیں, کچھ ٹوائز ہیں, لائک دس ون. یا اینی بڈی کین جوائن دا کلب, تو اینی بڈی انڈیفینٹ پروناؤن ہے کہ اس کسی اسپیسیفک ناؤن کی طرف اشارہ نہیں کرتا. یا نو بڈی لائکس ٹو بی اگنورڈ, یعنی نو بڈی سے ہمیں کوئی, یعنی کوئی بندہ پسند نہیں کرتا کہ اس کو نظر انداز کیا جائے. یا ایوری بڈی لوز اے گڈ اسٹوری, اچھی کہانی تو ہر شخص پسند کرتا ہے نا. اب ایوری بڈی جو ہے یہ کسی اسپیسیفک ناؤن کی طرف اشارہ نہیں کرتا. somebody is knocking at the door, یعنی کوئی شخص دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے. اب God knows better کہ وہ کون صاحب ہے. somebody یعنی نان اسپیسیفک پرسن ہے. یا something is better than nothing, نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے, تو یہ بھی نان اسپیسیفک ہے, یعنی کوئی خاص چیز کا اشارہ نہیں کر رہا ہے. someone left his umbrella here, کہ کوئی بندہ اپنی چھتری یہیں چھوڑ گیا ہوا ہے, یعنی someone سے مراد اب نان اسپیسیفک ہے نا, کوئی مخصوص نہیں ہے, یعنی پتہ نہیں اللہ جانے کون ہے. یا no one knows the answer, کسی کو بھی جواب نہیں پتا, تو no one سے ہمیں یہ نہیں پتا کہ کون ہے, یعنی some نان اسپیسیفک. یہ تو انڈیفینٹ پروناؤنز جو ہوتے ہیں یہ نان اسپیسیفک ناؤن کی طرف اشارہ کرتے ہیں. اسی طرح اینی, یعنی ڈو یو ہیو اینی, تو اینی پروناؤن ہے, یعنی انڈیفینٹ پروناؤن ہے, کیونکہ اینی سے مراد یہ ہے کہ اینی منی, any sugar, any milk, like this one. Can anyone solve this puzzle? کیا کوئی شخص اس پزل حل کر سکتا ہے؟ تو anyone کا مطلب نان اسپیسیفک, یعنی کوئی اسپیسیفک شخص نہیں ہے. anything, you can eat anything you want, یعنی آپ جو چاہتے ہو کچھ کھا لو. تو anything سے مراد نان اسپیسیفک ہے, کوئی اسپیسیفک چیز نہیں ہے, جو دل کرتا ہے یعنی کھا لو, تو anything ہم اس کا استعمال کریں گے. جی اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ ٹائپ کی طرف, ڈسٹریبیوٹیو پروناؤنس,
यानी ज्यादा में से अगर कोई एक चीज हमने अलग करनी हो, डिस्ट्रीब्यूट करनी हो, तो उसके लिए जो प्रोनाउन यूज होते हैं इसमें जमीर, दे आर यूजली 4, 4 ही इस्तेमाल होते हैं। ईच, ईदर, नीदर। अच्छा, कुछ लोग इसको आइदर भी पढ़ते हैं, नाइदर भी पढ़ते हैं, लेकिन ये दोनों प्रोनाउंसिएशन ठीक है। ईच, ईदर, नीदर, एवरी। जस्ट लाइक ईच चाइल्ड गेट्स अ टॉय, यानी लड़कों में से हर एक को खिलौना मिलता है। या नीदर ऑफ द बॉयज स्पीक्स ट्रूथ, यानी 2-4 जो भी लड़के हैं उनमें से कोई भी जो है वो सच नहीं बोलता है। अमूमन हम ईच जो है और एवरी 2 से ज्यादा के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर 2 बंदों में से एक की बात करनी हो तो हम नीदर या ईदर का इस्तेमाल करते हैं। ईदर पॉजिटिव में जुमलों में यूज होता है और नीदर नेगेटिव के अंदर। तो नीदर ऑफ द बॉयज स्पीक ट्रूथ, यानी दोनों में से कोई बंदा भी सच नहीं बोलता। या ईदर ऑफ यू कैन गो, अब दोनों में से कोई भी जा सकता है। या एवरी स्टूडेंट हैज अ बुक, हर लड़के हर स्टूडेंट के पास एक किताब है। यानी ये एवरी और ईच हम ज्यादा के लिए यूज करेंगे, जबकि ईदर और नीदर 2 में से एक के लिए। नेक्स्ट आता है रिलेटिव प्रोनाउन। अच्छा, जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर है कि रिलेटिव यानी ये रिलेशन डेवलप करता है, जैसे हु, whose, which, that। अच्छा, बजाहिर ये क्वेश्चंस वर्ड्स है, लेकिन जब हम इनको सेंटेंसेस के अंदर इस्तेमाल करते हैं तो दे आर नॉट क्वेश्चंस, फिर ये सवाल नहीं होते। ये जो रिलेटिव प्रोनाउंस होते हैं अमूमन ये रिलेटिव क्लास को उसकी तरफ रेफर कर रहे होते हैं, और रिलेटिव प्रोनाउंस जो हैं वो रिलेटिव क्लास को मुतारफ करवाते हैं। और वो जो रिलेटिव क्लास होती है वो नाउन को बयान करती है, यानी उसकी वजाहत करती है और उसके बारे में इंफॉर्मेशन देती है। मसलन द गर्ल हु वन द रेस, यानी वो लड़की जिसने रेस जीती, यानी हु वन द रेस इज अ रिलेटिव क्लास। इज हैप्पी, वो खुश है, यानी द गर्ल इज हैप्पी, लड़की खुश है। कौन सी लड़की? हु वन द रेस, जिसने रेस जीती है। इन द सेम वे द डॉग हुज टेल इज लॉन्ग इज फ्रेंडली, यानी वो कुत्ता जिसकी दुम लंबी है वो बड़ा फ्रेंडली है। इन द सेम वे आई विल टेक द केक which is delicious। The book that I read, यानी वो किताब that I read जो मैंने पढ़ी है is interesting, वो दिलचस्प है। तो ये relative class के लिए हम यूज करते हैं, और ये जब सेंटेंस के अंदर होते हैं तो then they are relative pronouns, इनको हम relative pronouns कहते हैं। कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो compound relative pronouns कहलाते हैं, मसलन whatsoever या whoever या whatever या whichever। यानी ये जैसे आप देख रहे हैं whosoever, ये इसमें whosoever 3 स्मॉल वर्ड्स को मिलाकर हमने एक नया बड़ा लफ्ज बनाया है, तो इसको इसलिए कंपाउंड प्रोनाउन बोलेंगे। whoever, who और ever 2 वर्ड्स को कंबाइन किया हुआ है। या whatever, अक्सर हम कहते हैं ना you can do whatever you like, यानी जो जी चाहता आप कर लो। तो whatever जो भी आपका दिल करता है, या whichever जो कोई भी, तो दे आर कॉल्ड कंपाउंड रिलेटिव प्रोनाउन। अच्छा, रेसिप्रोकल प्रोनाउंस इंग्लिश में ये 2 ही हैं, ईच अदर और वन एंड अदर। अच्छा, ईच अदर नॉर्मली वी यूज बिटवीन 2 पर्सन्स, जैसे 2 दोस्तों की बात हो, मैं कहता हूँ जी बोथ द बॉयज कोऑपरेट ईच अदर, दोनों लड़के जो हैं वो आपस में तावन करते हैं। अगर 2 से ज्यादा हों, जैसे ऑल द स्टूडेंट्स रेस्पेक्ट वन एंड अदर, तमाम स्टूडेंट्स एक दूसरे की इज्जत करते हैं। तो 2 से ज्यादा के लिए इस्तेमाल करना हो तो वन एंड अदर, अगर 2 के दरमियान की बात हो तो ईच अदर। दे आर कॉल्ड रेसिप्रोकल प्रोनाउंस, यानी इनको हम रेसिप्रोकल प्रोनाउंस कहते हैं। अच्छा, अब ये वही क्वेश्चंस वर्ड दोबारा आ गए हैं, जैसे हु, विच, हुज, व्हाट। वी यूज देम फॉर क्वेश्चंस। अच्छा, अगर ये बताओ क्वेश्चंस के तौर पर इस्तेमाल हो तो फिर ये इंटरोगेटिव प्रोनाउंस कहलाएंगे। अगर ये दरमियान में, जैसा कि आपने पहले देखा है कि यूज किए हैं, तो ये रिलेटिव प्रोनाउंस से। नाउ वी आर यूजिंग देम फॉर क्वेश्चन, जैसे हु इज नॉकिंग ऑन द डोर, भाई दरवाजा कौन खटखटा रहा है। या हुज बैग इज दिस, ये बैग है किस शख्स का। या विच कलर डू यू प्रेफर, आपको कौन सा रंग ज्यादा आप किसको प्रेफर करते हैं। या व्हाट डू यू डू, आप क्या करते हैं। तो आपने नोट किया होगा कि वी यूज देम एज अ क्वेश्चन, हम इनको क्वेश्चन के तौर पर जब इस्तेमाल करते हैं तो देन दे आर कॉल्ड इंटरोगेटिव प्रोनाउंस, ये इंटरोगेटिव प्रोनाउंस बन जाते हैं। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस। अच्छा, ये जो सेल्फ और सेल्व्स वाले अल्फाज होते हैं इन्हें हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस कहते हैं। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन अमूमन दोबारा सब्जेक्ट की तरफ रेफर करते हैं हमें, यानी अगर कोई ऐसा इंसिडेंट हो जाए कि वो सब्जेक्ट से ही रिलेटेड हो, वहां पर हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज करते हैं। जैसे आई कट माई सेल्फ वाइल कुकिंग, यानी खाना बनाते वक्त मुझे छुरी
یا چاقو لگ گیا ہے, یا پلیز ہیلپ یور سیلف. اکثر پوچھے نا would you like to take food, تو آپ کہتے ہیں پلیز ہیلپ یور سیلف, یعنی بسم اللہ کریں, آپ شروع کریں. he hurt himself while playing football. he hurt himself. اب یہاں پر یہ جو my self, your self, himself, یہ سبجیکٹ کی طرف ریفر کر رہے ہیں, اس لیے یہ ریفلیکسو پروناؤن ہے. یا she said to herself, اس نے اپنے آپ سے یہ کہا, تو یہ جو ہر سیلف ہے یہ she کی طرف ریفر کر رہا ہے, اس لیے یہ ریفلیکسو پروناؤن ہے. اسی طرح اٹ سیلف, آور سیلفز. اچھا سیلف کی جمع ہوتی ہے سیلفز, یہ آور سیلفز. اس طرح یور سیلفز, اگر سنگولر ایک بندہ ہو تو یور سیلف بھی آپ کہہ سکتے ہیں. اسی طرح پلورل کی دیم سیلفز, جیسے دا کیٹ کلینڈ اٹ سیلف, بلی نے اپنے آپ کو صاف کیا. یا وی میڈ دا ڈیسیژن آور سیلف, فیصلہ ہم نے خود کیا. یو نیڈ ٹو موٹیویٹ یور سیلفس, یعنی آپ لوگوں کو اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے جی. یا دے آرگنائز دا ایونٹ دیم سیلفس, انہوں نے ایونٹ کو خود سے اس کا انتظام کیا. تو یہ سیلف اور سیلف الفاظ ہیں, دے آر ریفلیکسو پروناؤنس. اچھا نیکسٹ ٹائپ کے اندر آ گئے ہیں انٹینسو یا ایمفیٹک پروناؤنس. اچھا اٹ از ویری انٹرسٹنگ کہ یہ وہی سیم ورڈز ہیں جہاں پچھلے ہم نے کائنڈس کے اندر ان کو ریفلیکسو پروناؤن کے طور پہ اسٹڈی کیا ہے. اب ان سینٹنس دے آر دا سیم ورڈز. اب ان کی یوزیج پر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو ایمفیسائز کرنے کے لیے یوز کرنا ہے یا آپ نے ایز اے ریفلیکس اس کو یوز کرنا ہے. تو ان سینٹنسز کے اندر اس اصل میں جملے اس لیے شامل کر لیے ہیں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو. جیسے آئی ول ڈو اٹ مائی سیلف, میں یہ خود کروں گا. یا یو کین فکس اٹ یور سیلف, آپ یہ خود کر سکتے ہیں, یعنی جو خود کا ٹرانسلیشن ہے. یا ہی بلڈ دا انٹائر ہاؤس ہم سیلف, اس نے خود سارا مکان بنا لیا. یا شی میڈ دا ڈریس ہر سیلف, اس نے خود اپنا لباس بنایا. تو یہ اسٹریس دینے کے لیے, ایمفیسائز کرنے کے لیے, یعنی انٹینسو بھی اس کو کہتے ہیں, یا ایمفیٹک یہ پروناؤنس ہیں. اسی طرح اٹ سیلف, آور سیلفس, یور سیلفس یا دیم سیلفس, یہ سارے سیم ہیں جو ریفلیکسو میں یوز ہوتے ہیں. لیکن جب کسی بات پر زور دینا ہو, جیسے اب لاسٹ 2 سینٹنس سے دیکھیے, جیسے یو یور سیلفس ٹولڈ ایوری ون, آپ سب لوگوں نے خود سب کو بتایا ہے. یا دے دیم سیلفس کمپلیٹڈ دا پروجیکٹ, تو انہوں نے خود پروجیکٹ کو کمپلیٹ کیا ہے. اچھا یہ ہم جو ایمفیٹک پروناؤنز ہیں یہ سبجیکٹ کے فوراً بعد بھی یوز کر سکتے ہیں یا اینڈ میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. دا چوائس از یورس, آپ کا چوائس ہے. تو اس ویڈیو میں ہم نے یہ پڑھ لیا کہ پروناؤن وہ لفظ ہے جو ناؤن کی جگہ استعمال ہوتا ہے. دا ورڈ وچ وی یوز انسٹیڈ آف ناؤن, دیٹ از اے پروناؤن. اور اس کی یہ کتنی قسم کا ہوتا ہے, وی ہیو نوٹڈ all the kinds and types of the pronoun. ہم نے اس کی ساری پروناؤنس کی ٹائپس اور کائنڈس کو دیکھ لیا ہوا ہے. چونکہ پروناؤنس آگے چل کر ہمیں بہت زیادہ ہیلپ کرے گا, اس لیے اس کو جتنی آپ پریکٹس کریں گے وہ آپ کے لیے بہتر ہوگا. یعنی دا مور یو پریکٹس دا بیٹر اٹ ول بی. لیکن پلیز جو پرسنل پروناؤنز ہیں, جو شروع میں جو ٹیبل آف پروناؤن ہے, یو مسٹ میمورائز, آپ اس کو یاد کر لیجئے. اور اس میں دیکھیں کہ سبجیکٹو پروناؤنس کون سے ہیں, اور پوزیسو کون سے ہیں, آبجیکٹو کون سے ہیں, یعنی نومینیٹو, پوزیسو اور جو اس کے آبجیکٹو پروناؤنس تھے ان کو آپ ذہن میں رکھیں گے. اور سیکنڈ یعنی فرسٹ پرسن میں 6 لفظ ہیں, آئی, مائی, می, وی, آور, اس. سیکنڈ میں یو, یور, یو, یعنی سنگولر پلورل دونوں ہی ہیں. تھرڈ کے اندر ہی, شی, اٹ, یہ سنگولر ہیں, اور ان تینوں کا جمع دے ہے. تو یہ نارملی دین یو ول نیور گیٹ کنفیوز, نہ آپ کو کبھی ڈیفیکلٹی ہوگی. لیکن یو مسٹ کیپ ان مائنڈ آل دیز پروناؤنس. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.